बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आज। पाकिस्तान के एक आम से सियासतदान की दौलत और असासों ने लंदन में धूम मचा रखी है। पाकिस्तान को किस बेदर्दी से लूटा गया समझना आसान हो गया। सिंध हुकूमत कर्फ्यू लगाकर घर घर तलाशी के जरिए कराची से असलहा बरामद करेगी। कराची बेअमनी टेढ़ी खीर साबित हो रही है। अफगानिस्तान तालिबान को पाक फौज के खिलाफ लड़वा कर इंतकाम लेना चाहता है। न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा है, गोया बगल में छुरी मुंह में राम राम। अमेरिकी सेनेटर कहते हैं पाकिस्तान जब चाहेगा ड्रोन हमले बंद हो जाएंगे। तहरीके इंसाफ नेटो कंटेनर्स का रास्ता रोकेगी या हुकूमत का? अहम सवाल है। चेयरमैन नैब ने अदालत में अपने खिलाफ दरखास्त पढ़ते ही अपने रंग दिखाना शुरू कर दिए। नवाज शरीफ और जरदारी साहब के खिलाफ नैब एक्शन में आ गई। कराची का मसला पूरी आबोताब के साथ इन दिनों सुप्रीम कोर्ट में सुना जा रहा है। बात भत्ताखोरी, स्ट्रीट क्राइम, टारगेट किलिंग, नो गो एरियाज, कब्जा माफिया से कहीं आगे बढ़ चुकी है। अदालत सिंध हुकूमत की फाइलों में पाई जाने वाली हेरा फेरियों, सरकारी इदारों में पाई जाने वाली बेज़ाब्तियों को देखकर बरमला कह उठी है कि कराची में स्मगलिंग और मनशियात का पैसा आग लगा रहा है। इस पर अदालत के सामने एडवोकेट जनरल ने अपनी नर्म रवि की नाकामी का इतराफ करते हुए इंकशाफ किया। अब गैर कानूनी असलहे की बरामदगी के लिए कर्फ्यू लगाकर कराची के घर घर की तलाशी ली जाएगी। अगर तो सिंध हुकूमत ने वाकई कराची में कर्फ्यू लगाकर असलहा बरामद करने का फैसला कर लिया है तो यकीनन एक बहुत बड़ा बोझ है जो सिंध हुकूमत पर भारी भी पड़ सकता है, क्योंकि खुद सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में करार दे चुकी है कि कराची से ताल्लुक रखने वाली तमाम की तमाम सियासी जमातें अपने अपने अस्करी विंग रखती हैं। ताहम सिंध हुकूमत के कर्फ्यू लगाने के फैसले का सुनकर अदालत ने कहा कि हमारा मुद्दा यह है कि कराची में असलहा आ कहां से रहा है। अदालत ने दौरान समाअत नेटो कंटेनर्स की बाज गश्त भी सुनाई देती रही। अदालत के सामने FBI के चेयरमैन तारिक बाजवा भी मौजूद थे, जिन्होंने बताया कि अमेरिकी सफीर ने आज खुद खत लिख कहा है कि कोई कंटेनर गायब नहीं हुआ। इस पर अटॉर्नी जनरल ने लुकमा दिया कि इस खत में यह कहीं नहीं लिखा था कि कंटेनर्स में रखा गया माल भी गायब नहीं हुआ। अटॉर्नी जनरल जनाब मुनीर मलिक के इशारों को समझने की जरूरत है, क्योंकि कराची की जमजमा मार्केट और जराइम पेशा अफराद से जो असलहा बरामद हो रहा है वो पाकिस्तानी नहीं है, बल्कि इन्हीं कंटेनरों का गायब शुदा है। अदालत सरकारी कागजों और नजर के सामने पहले शवाहिद को देखकर यह मानने को तैयार नहीं कि कराची में असलहा और मनशियात समंदर के रास्ते नहीं बल्कि किसी और जरिए से स्मगल किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट की तशवीश पर गौर करने की जरूरत ना सिर्फ सिंध हुकूमत बल्कि विफाकी हुकूमत को भी है। चीफ जस्टिस ने अपनी तशवीश का इजहार अटॉर्नी जनरल मुनीर मलिक से एक मुकालमे की सूरत किया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि सारा मुल्क असलहे और स्मगल्ड अशिया से भरा पड़ा है। सब आतिश फिशां के दहाने पर बैठे हैं। पुलिस, कोस्ट गार्ड, कस्टम और मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी सब मरी हुई रूहें हैं। आप इन सब को घर भेज दें और नया खून लाएं, क्योंकि आलमी एजेंडे के तहत मनशियात की जो स्मगलिंग हो रही है इसमें पुलिस, एंटी नारकोटिक्स फोर्स, कोस्ट गार्ड और कस्टम और दीगर एजेंसियां मिली हुई हैं। सब पैसा कमा रहे हैं और कोई काम नहीं कर रहा। मामला बिल्कुल पेचीदा नहीं बल्कि दो टोक और साफ है कि सुप्रीम कोर्ट की नजर में हमारा सिविल इंतजामी और माली ढांचा मुकम्मल तौर पर खोखला हो चुका है और इसके कारिंदे बुनियादी तौर पर करप्ट निजाम का खुद हिस्सा बन चुके हैं। यही कराची की बेअमनी का असल और बुनियादी मसला है। सवाल यह है कि क्या हुकूमत वक्त खतरे की बू महसूस कर रही है, जिसका दो टोक इजहार आज अदालत ने कर दिया है। इसी पर बात होगी। हमारे साथ हैं नुमाइंदे राजा साकिब। राजा साकिब, ये बताएं, आज ये भी पता चला कि ISI के वकील भी पेश हुए अदालत में, क्या हुआ? जी उसामा, बिल्कुल ISI के वकील भी पेश हुए और जो जैसा कि आपने बताया रमज़ान भट्टी कमीशन रिपोर्ट जो कि गुज़िश्ता माह अदालत में पेश की गई थी उसका पैरा वाइज जायज़ा लिया जा रहा है। और जब वो रिपोर्ट सामने आई तो उस वक्त ही ये एडवोकेट जनरल सिंध ने बताया कि कराची में इलिसिट आर्म्स एक्ट 1991 के तहत अब घर घर तलाशी की जाएगी और गैर कानूनी असलहा बाजियाब कराया जाएगा। जिसके पास भी गैर कानूनी असलहा मिलेगा उसके खिलाफ कानून के तहत सख्त सजा दी जाएगी। जहाँ तक बात है अमरीकी सफ़ीर की जानिब से लिखे गए ख़त, मीडिया में जब ये रिपोर्ट्स आए कि कंटेनर्स गायब किए गए उसके बाद अमरीकी सफ़ीर की जानिब से ख़त लिखा गया चेयरमैन FBI को, तो अदालत ने ये कहा कि इस ख़त का नोटिस लिया जाना चाहिए था। और चेयरमैन FBI को ख़त क्यों लिखा गया?
इसी पर ही जब ISI के वकील राजा इरशाद खड़े हुए और उन्होंने कहा, अदालत को बताया कि जो अमरीकी सफ़ीर की जानिब से जो ख़त लिखा गया है उसका मतन दुरुस्त नहीं है। हकीकत यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश की गई रिपोर्ट्स में ये बात बताई जा चुकी है कि सोफिस्टिकेटेड, इंतहाई सोफिस्टिकेटेड किस्म का जो वेपन है वो पोर्ट ही के ज़रिए मुल्क में दाखिल हुआ है। न सिर्फ ये बल्कि इसके अलावा शोएब सिडर रिपोर्ट्स भी हैं जो कि बहुत कुछ कह रही हैं। इस हवाले से ये बताएं, इसका मतलब तो यह है कि पुलिस और रेंजर्स को अगर हम साइड पे रखें तो बाकी तमाम इदारे, कोस्ट गार्ड, कस्टम्स, एंटी नारकोटिक्स, वो सब मिले हुए हैं, अदालत ये कह रही है और आखिरी मौका दे रही है उन्हें आज के बाद। यकीनन बिल्कुल उसामा, जो पुलिस और रेंजर्स की जो कारकर्दगी है, कराची में जो टारगेटेड ऑपरेशन किए जा रहे हैं, अदालत इस पर काफ़ी ज़्यादा मुतमईन नज़र आ रही है। इन 2 रोज़ की जो समाअत से हमें जो तासुर मिला है, अदालत काफ़ी ज़्यादा मुतमईन है और पुलिस और रेंजर्स को मज़ीद वक्त दिया जा रहा है कि वो अपनी कारकर्दगी को मज़ीद बेहतर बनाएं। इन द मीन वाइल टाइम जो कराची में ड्रग्स है, असलिया है, अब कोर्ट का फोकस उस पर है और कोशिश ये की जा रही है कि वो सप्लाई लाइन तोड़ी जा सके जो कराची में बकौल बेंच के बदअमनी की सबसे बड़ी वजह है। और इसीलिए आज मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसीज, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड, कस्टम्स, एंटी नारकोटिक्स फोर्स, इसकी कारकर्दगी पर शदीद इजहार बरहमी किया गया अदालत की जानिब से और कहा गया कि यही वो इदारे हैं जो कि कराची समेत मुल्क भर में जितनी भी असलहे की स्मगलिंग हो रही है, मंशियात की स्मगलिंग हो रही है, इनको रोकने में जो नाकामी है वो इन इदारों की नाअहली की वजह से है। अगर ये इदारे काम करने लग जाएं, इदारों को भी काम करना होगा, रेंजर्स और पुलिस की ये जो टारगेट ऑपरेशन, इनसे काम नहीं चलेगा। बहुत शुक्रिया राजा साकिब, नुमाइंदे हमारे साथ थे, हमें ज्वाइन किया। शर्मिला फारूकी साहिबा ने सिंध असेंबली की रुकन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। शर्मिला साहिबा, ये वाकई ऐसा हो सकता है कराची में कर्फ्यू लगाकर घर घर तलाशी जो गैर कानूनी असला है उसकी बरामदगी के लिए, वाकई ऐसा होगा या सिर्फ ऐलान है? शुक्रिया उसामा। देखिए, पूरे कराची में कर्फ्यू लगा के और घर घर गैर कानूनी असले के हवाले से तलाशी लेना तो मैं समझती हूँ कि एक बहुत ह्यूमंगस टास्क है और इसके हवाले से इन प्रिंसिपल जाहिर बात है कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस सैयद कायम अली शाह साहब जो हैं वो एक फाइनल डिसीजन लेंगे कि आया किस तरीके से इस प्लान को अनफोल्ड करना है, क्योंकि कराची एक बहुत बड़ा शहर है, 2 करोड़ लोगों की आबादी। जाहिर बात है पॉसिबल नहीं है कि बैक वक्त पूरे कराची को बंद करके आप घर घर तलाशी ले, ना ही इतनी फोर्स है कि बैक वक्त रेंजर्स या पुलिस हर घर के अंदर दाखिल हो, और ना ही हम चाहते हैं। लेकिन एडवोकेट जनरल सिंह जब कह रहे हैं, इसका मतलब है ये फैसला हो चुका है, मुख्तलिफ जगहों पर बारी बारी इस तरह से किया जाएगा। देखिए, मैंने आपसे कहा ना कि इन प्रिंसिपल तो ये चीफ मिनिस्टर सिंध इस पे फैसला करेंगे और आया किस तरीके से, क्या ये मरहलावार होगा या ये टाउन वाइज होगा या देखिए मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूंसीज के हवाले से होगा, ये तो एक फाइनल डिसीजन अभी लेना है। लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत तशवीश का इजहार किया था इस हवाले से कि कराची में गैर कानूनी असले की भरमार है और हम भी ये समझते हैं कि वक्त आ गया है जहां पर हमने कराची को गैर कानूनी असले से पाक करना है। और जिस तरीके से आज सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हुकूमत की जो कार्रवाइयाँ हैं, जो काविशें हैं इस टारगेटेड ऑपरेशन के हवाले से, उसको सराहा है। हम चाहते हैं। लेकिन शर्मिला साहिबा, पुलिस और रेंजर्स की कार्रवाइयों को, जहां तक कोस्ट गार्ड, एंटी नारकोटिक्स है, कस्टम है, उस पर तो शदीद तनकीद हो रही है। उनसे पूछा जा रहा है कि आप क्या कर रहे हैं, किस तरह असला स्मगल हो रहा है, मनशियात का कारोबार हो रहा है। वो तो कह रहे हैं कि इदारे बिल्कुल इनकी रूहें मर चुकी हैं, नया खून चाहिए। तो यहाँ भी कोई एक्शन लिया जाएगा इन इदारों के खिलाफ? देखिए, मैं सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन मुख्तलिफ इदारों के हवाले से जो आई है उसके ऊपर तो कमेंट नहीं करूंगी। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो बेहतर समझा वो कहा, लेकिन जाहिरी बात है इश्यूज तो हैं हर इदारे के अंदर और यही वजह है क्योंकि कराची में देखिए असले की फैक्ट्री तो है नहीं, कहीं ना कहीं से किसी न किसी रास्ते से तो वो तरसील हो रहा है ना। बात यह है कि हम अगर असले से कराची को पाक कर भी देते हैं, गैर कानूनी असले से, हमें बेसिकली तो असले की तरसील को रोकना है कि आइंदा भी कराची के अंदर वेपन्स जो हैं वो स्मगल ना हो। और क्योंकि ये असला इस्तेमाल हो रहा है टारगेटेड किलिंग्स के अंदर, भत्ताखोरी के अंदर, मुख्तलिफ जराइम के अंदर, तो हमें इसकी रोकथाम के लिए इक़दाम उठाने हैं। देखिए, अभी 4 सितंबर से अब तक जो भी कार्रवाइयाँ हुई हैं टारगेटेड ऑपरेशन के हवाले से, उसमें बड़ी खातिरख्वाह कामयाबी हुई है कराची में, वो आप सबको नजर आ 5000 से ज्यादा लोग गिरफ्तार हुए हैं। शिमला साहब, आखिरी सवाल आपसे ये है,
آج ایم کیو ایم کا بھی یہ کہنا تھا کہ ایم کیو ایم کے کارکن مسلسل پکڑے جا رہے ہیں اور اس طرح سے تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید بے امنی کی وجہ ایم کیو ایم ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ نہیں جی دیکھیے، اس قسم کا کوئی تاثر نہیں دیا جا رہا. یہ ٹارگیٹڈ آپریشن ہے، اکراس دا بورڈ ہے، بلا امتیاز ہے. اب اس میں آپ کا کارکن پکڑا جائے، میرا پکڑا جائے، کسی اور جماعت کا پکڑا جائے، یا کوئی اور جرائم پیشہ شخص پکڑا جس کا تعلق کسی بھی سیاسی مذہبی جماعت سے نہ ہو، اس میں ہم سب کو تھوڑا سا صبر اور جبر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم سب کا بیسک مقصد یہ ہے اور خواہش یہی ہے کہ کراچی جو روشنیوں کا شہر تھا اس کی رونق دوبارہ بحال ہو. اور اس حوالے سے دیکھیے بہت شکریہ شرمیلا فاروقی صاحبہ، ممبر اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما ہمارے ساتھ ہی. وہ کہتی ہیں کہ ابھی اس کا فائنل ڈیسیجن دیکھا جائے گا، فیصلہ ہوگا. چیف منسٹر سنگھ یہ فیصلہ کریں گے کس طرح سے یہ آپریشن کرنا ہے، کرفیو لگا کر اسلحہ کس طرح سے برآمد کیا جائے گا، غیر قانونی اسلحہ کراچی کے گھر گھر سے. اور اداروں میں کرپٹ لوگ ہیں جس کی وجہ سے اسلحہ کراچی میں آتا ہے. ڈرگز کا کاروبار اب بھی کراچی میں جاری ہے. نیوز آور میں ملیں گے بریک کے بعد. افغانستان طالبان کو پاک فوج کے خلاف لڑوا کر انتقام لینا چاہتا ہے. نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ ہے، گویا بغل میں چھری منہ میں رام رام. افغانستان پاکستانی طالبان کو پاک فوج سے لڑا کر انتقام لینا چاہتا ہے. یہ انکشاف امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا ہے. اخبار نے پاکستانی طالبان کے رہنما لطیف محسود کی گرفتاری کے حوالے سے رپورٹ شائع کی ہے، جس کے مطابق حکیم اللہ محسود کے دستے راست لطیف محسود کو 12 اکتوبر کو امریکہ کی اسپیشل سروسز نے افغان انٹیلیجنس حکام سے اس وقت چھین کر حراست میں لے لیا تھا جب انہیں خفیہ ملاقات کے لیے لے جایا جا رہا تھا. چوری پکڑے جانے پر افغان حکام کا موقف تھا کہ وہ لطیف محسود کے ذریعے افغان طالبان سے امن مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. مگر اخبار کا دعویٰ ہے کہ حقیقت میں ایسا نہیں تھا، بلکہ افغان حکومت پاکستانی طالبان کو اپنا ہواری بنا کر پاک فوج سے انتقام لینا چاہتی تھی. افغان حکومت کا خیال تھا کہ جب امریکہ کی واپسی ہوگی تو وہ پاکستانی طالبان کی مدد سے پاکستان سے اپنی شرائط پر بات کر سکے گا. اخبار لکھتا ہے کہ صدر حامد کرزئی اپنے انٹیلیجنس اثاثے کے چھن جانے پر سیخ پا ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ لطیف محسود کی حراست 2014 کے بعد امریکہ کی افغانستان میں موجودگی کے معاہدے کو خطرے میں ڈال سکتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ افغانستان ہمیشہ یہ شکایت کرتا رہا ہے کہ پاکستان نے افغانستان کے دشمنوں کو اپنی سرزمین پر پناہ دے رکھی ہے، مگر امریکی اخبار کی رپورٹ نے اس دعوے کا پول کھول دیا ہے. گویا افغانستان کا رویہ بغل میں چھری منہ میں رام رام والا ہے. ایک طرف پاکستان کو اپنا بڑا بھائی قرار دیتا ہے تو دوسری طرف پاکستان کے دشمنوں کو پناہ. مولوی فضل اللہ ایک مثال ہے تو بھارت کے ساتھ دوستی کی پینگیں دوسری. ایسے میں پاکستان سے بہتر تعلقات کا خواب کیسے شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے؟ اسی پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ ہیں سینئر دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ. محمود شاہ صاحب، یہ تو ثابت ہو گیا کہ افغان حکومت افغانستان جو ہے وہ پاکستانی طالبان کی مدد کر رہا ہے یہاں دہشت گردی کرنے میں. جی بالکل، اور میرے خیال میں یہ کافی عرصے کی بات ہے اور ہم لوگ حکومت کو وارن کرتے رہے ہیں، اس بات کرتے رہے ہیں. سمہاؤ جب تک کہ نیو یارک ٹائم نے یہ سٹوری نہیں چھاپی ابھی تک حکومت اس کو سیریس نہیں لے رہی تھی، اور میرے خیال میں اس کو انتہائی یہ سیریس صورتحال ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ وہ ان سے بات کر رہے تھے کہ آئندہ جب امریکہ یہاں سے چلا جائے گا تو ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان حکومت کے خلاف کام کرے گا، بلکہ ہم پہلے سے کہتے رہے ہیں کہ اس کے اندر بیرونی قوتوں کا ہاتھ ہے اور خاص کر افغانستان کی حکومت کا ہاتھ ہے. اور ابھی اس سچویشن ہے جب تقریباً انہوں نے مان لیا ہے کہ ہاں وہ یہی کرنا چاہتے تھے کہ اگر آئندہ امریکہ چلا جائے اور طالبان جو ہے وہ پاکستان افغان طالبان کی مدد کرے تو ہم پاکستان میں بھی اسی طرح کی کارروائیاں شروع کریں گے اور پاکستان کو پورے طریقے سے ڈسٹرب کریں گے. میرے خیال میں یہ ابھی نہیں بلکہ کافی عرصے سے وہ یہی کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ تحریک طالبان ان کی کیا تعلیم کیا ہے، ان کو کیا معلوم ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ مہران انسیڈنٹ ہوا جس میں پاکستان کے نہایت ہی قیمتی ہوائی جہاز جو کہ سرویلنس کے لیے ضرورت ہوتے ہیں ان کو ٹارگٹ بنایا. اس طرح کامرا میں ایویکس
جو بہت امپورٹنٹ ایئرکرافٹ ہے پاکستان کی دفاع کے لیے، اس کو ٹارگٹ بنایا۔ تب ہم نے کہا کہ یہ ایسی قوتوں کا کام ہے جو کہ جانتے ہیں کہ پاکستان کی صحیح قوت کس میں ہے اور اس کو کیسے تباہ کرنا ہے، اور میرے خیال میں اس کی یہ جو انہوں نے کام کیا ہے اور جس کو انہوں نے مانا ہے، یہ کئی طرف اشارے کرتے ہیں۔ نمبر ایک یہ ہے کہ مولوی فضل اللہ وہاں بیٹھا ہوا ہے اور اس کو اور مولوی فقیر محمد بھی وہاں پر ہے، ابھی آج کل افغان حکومت کے جیل میں، لیکن ان کا جو ان کے طالبان ہیں یا ان کے جو ٹیررسٹ ہے وہ ان کے پاس ہے۔ اس طریقے سے یہ جو ولی محمد اپنے آپ کو ولی محمد ایکچوئل نام ہے، اپنے آپ کو عمر فاروق اور ابھی عمر خراسانی کہتا ہے، وہ ان کے کنڑ پروونس میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہ جو سارے ہیں یہ تحریک طالبان سے جڑے ہوئے ہیں، اور یہ جو پشاور میں دھماکہ ہوا گرجا گھر کے اوپر، چرچ کے اوپر، تو اور دوسرا قصہ خانی بازار میں، اور تیسرا تو طالبان نے تو کہا ہے کہ ہم نے نہیں کہا ہے، لیکن عمر خراسانی گروپ نے کہا ہے کہ ہم نے کیا ہے، اور ان سب کو حکومت افغانستان جو ہے وہ مدد کرتی رہی ہے اور مدد کر رہی ہے، اور آئندہ ان کو استعمال کرنا چاہتی ہے۔ مگر یہ ڈٹائی دیکھیے محمود شاہ صاحب کہ افغان اہلکار تو یہ کہہ رہے ہیں کہ لطیف محسود اگر پکڑا بھی گیا ہے تو ہم آئندہ بھی ایسی کوششیں کرتے رہیں گے، یعنی جو پاکستانی طالبان ہیں ان کی سپورٹ کرتے رہیں گے، ان کو مدد دیتے رہیں گے دہشت گردی کے لیے۔ جی بالکل، اور میں کہتا ہوں کہ اس میں صرف افغانستان کی حکومت نہیں ہے، بلکہ جو افغانستان کی نیشنل ڈائریکٹریٹ آف سیکیورٹی ہے NDS، جن کے پاس یہ موجود تھا اور امریکہ کی حکومت نے ان کو پکڑا ہے، دراصل ان کو سب سے زیادہ فنڈنگ جو ہے وہ انڈیا کی حکومت کر رہی ہے، اور کچھ مدد ان کے پاس رشیا سے بھی، ان قوتوں سے بھی آ رہی ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ پاکستان کے لیے کیا سیناریو بنتا ہے، اور ہم ایک طرف جو ہے وہاں کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پر امن آئے، اور ان کے ساتھ جتنی مدد ہم کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں اور ابھی تک کر رہے ہیں، لیکن حکومت پاکستان کو جاگنا چاہیے کہ اگر ان کے ارادے یہ ہے تو آپ دوسری طرف دیکھیں کہ ان کے 30 لاکھ مہاجرین جو آفیشلی ہمارے پاس ہے اور اتنے عرصے سے ہیں، ان کے بچے پیدا ہوئے ہیں، ایکچولی وہ 50 لاکھ ہوں گے، ابھی 5 ملین تک پہنچ گئے ہوں گے، تو ان کے تھرو وہ پاکستان کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ پورے پاکستان کو وہ ایک انفرنو میں تبدیل کر دیں گے، اور اگر ہم نے یعنی وقت کے اوپر رائٹ ناؤ یہ سوچنا چاہیے کہ جو افغان مہاجرین ہے ان کو کیوں ہم نے یہاں مہمان بنایا ہوا ہے، یہ ہمارے اقتصاد جو ہے، ہمارے جو معیشت ہے، اس کے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں۔ کیا ہم ان کو واپس کرنے کا ڈیمانڈ نہیں کر سکتے؟ ان کو زور سے نہیں بھیج سکتے، ان کو کیمپوں میں بند نہیں کر سکتے؟ اور دوسری طرف سے جو ہماری بات چیت کا تعلق ہے TTP کے ساتھ، وہ ہماری بات کیوں مانیں گے؟ وہ تو پاکستان مخالف دشمنوں سے ملے ہوئے ہیں، تو ان کے ساتھ جو مذاکرات کرنے ہیں وہ جلدی سے جلدی کمپلیٹ کر لیں، اور اگر ان کا کوئی رزلٹ نہیں نکلتا تو پھر دوسرے آپشن پہ غور کیا جائے۔ یہ بتائیے محمود شاہ صاحب، اب جب یہ ثابت ہو رہا ہے کہ افغانستان کی حکومت طالبان کی مدد کر رہی ہے پاکستانی طالبان کی یہاں دہشت گردی کے لیے، تو وقت نہیں آ گیا کہ ہم کھل کر بات کریں؟ ثبوت اگر ہمارے پاس ہیں، ہمارا جواب کیا ہونا چاہیے؟ بھارت اور افغانستان کو کہنا نہیں چاہیے ہمارے پاس ثبوت ہیں، یہ کام بند کرو اور یہ لوگ ہمارے حوالے کیے جائیں؟ جی بالکل، اور بلکہ اس طرح تک کرنا چاہیے کہ ایک آدمی جو ان کی جیل میں ہے، یعنی یہ جو حامد کارزئی ہے، یہ سامنے سے جو ہے وہ شریف لگتا ہوگا، یا جو بیسیکلی ڈپلومیٹک کورس ہے تو زبان اس طرح استعمال کرتے ہیں، لیکن دراصل میں پاکستان کے بدترین دشمنوں میں وہ شامل ہے، اور ہمیں بات کرنی چاہیے ڈپلومیٹکلی بھی، اور تمام جتنے بھی ذرائع پہ ہے کہ ہماری ایک تو کوشش ہے کہ افغانستان میں امن آئے، اس میں ہم امریکہ کی مدد کر رہے ہیں، اس میں ہم نیٹو کی مدد کر رہے ہیں، تو نیٹو اور امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ کیونکہ آئندہ آنے والے اوقات جو ہے
ये पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। और अगर ये लोग इसके ऊपर चुप रहते हैं तो आप समझिए कि ये इनके शय पे हो रहा है, इनकी मदद से हो रहा है, इनके मशवरे पे हो रहा है। और अगर इस तरह की बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें हमारे ख़िलाफ़ सफ़ आ रहा हैं तो हमें सोचना चाहिए और अपने जो दोस्त हैं, चाहे चीन है, चाहे वो सऊदी अरब है, चाहे वो ईरान है, चाहे वो दूसरे जितने भी ममालिक हैं, उनसे हमारे ताल्लुकात हमें इम्प्रूव करने चाहिए। और ये हालात जो है इसके लिए ज़रूरी है कि हम जो 2014 में सूरत हाल बननी है उसके लिए ताबिया अभी करें। मेरे ख्याल में ये इतना मसला अफ़गानिस्तान का नहीं है जितना पाकिस्तान का है। मैं बल्कि यहाँ तक कहूँगा कि कई लोगों ने कहा है कि अमेरिका का मकसद अफ़गानिस्तान में अमन लाना नहीं है, उनके और मकासद है। और पाकिस्तान के ख़ासकर जो न्यूक्लियर वेपन्स है उनको उनके लिए वो प्रोग्राम बना रहा है। तो मेरे ख्याल में ये सारी चीज़ें हमें मद्देनज़र रखनी चाहिए और इसको इंतहाई सीरियसली लेना चाहिए। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर टाइगर शाह साहब। साबित हो रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा है कि अफगान हुकूमत सदर हामिद करजई साजिशें कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, यहाँ दहशत गर्दों को मदद फराहम कर रहे हैं। देखते हैं अब पाकिस्तान इसका क्या जवाब देता है। न्यूज़ आवर में ब्रेक का वक्त है। ब्रेक के बाद निस्बतन एक गैर मारूफ सियासतदान के पास कितनी दौलत है बैरून मुल्क, कितने महल्लात हैं, इससे पर्दा उठाएंगे। ब्रेक के बाद कहीं मत जाइए। पाकिस्तान के एक आम से सियासतदान जिनकी करप्शन के किस्से ना कभी जुबान ज़द आम हुए, ना उनके कारोबार की शोहरतों के डंके आसमानों पर बजे, इसके बावजूद उनकी बैरून मुल्क मौजूद जायदाद ने बड़े बड़े साहूकारों और रईसों के छक्के छुड़ा दिए हैं। लंदन के नामी ग्रामी लॉर्ड साहिबान भी जब उनके महल के सामने से गुजरते हैं तो अपना सर खुजाने लगते हैं। ये होशरुबा ऐशो इशरत आफरी बुए शाह जहानी कौन है कि जिनकी तमन्नाए दुनिया लामहदूद है, इस रिपोर्ट में देखिए। This is the end. Hold your breath and count to 10. इन दिनों लंदन में पाकिस्तान के साबिक वज़ीर निजकारी सेनेटर वक़ार अहमद खान के महल नुमा घर की धूम मची हुई है। लंदन के साहिब सरवत अफराद की ज़बानों पर इस आलीशान महल का चर्चा है। अरबों रुपए की ये आलीशान जायदाद लंदन की बिशप एवेन्यू पर वाक़े है, जिसे बिलियनियर रॉ कहा जाता है, यानी खरबपतियों का मोहल्ला। यहाँ अरब शहजादों से लेकर दुनिया की बड़ी बड़ी कारोबारी शख्सियात रहती हैं। भारत के खरबपति लक्ष्मी मित्तल की रहायशगाह भी यही है। वक़ार अहमद खान का आलीशान महल नुमा घर ड्राइड 1.5 एकड़ रकबे पर मुश्तमिल है। वक़ार अहमद खान ने 2007 में इस जायदाद को दुनिया के सबसे बड़े डोशे बैंक के पास रहन रखकर 5 करोड़ पाउंड यानी 8.5 अरब रुपए का कर्ज हासिल किया। वक़ार अहमद खान ये कर्ज बैंक को वापस करने में नाकाम हो चुके हैं। डोशे बैंक इस जायदाद का अब कानूनी तौर पर वारिस बन चुका है। बैंक हुकूमत से तकाजा कर रहा है कि रकम की वसूली के लिए वक़ार अहमद के लंदन के इलाके नाइट्सब्रिज में तकरीबन 4 करोड़ पाउंड यानी 7 अरब रुपए मालियत के फ्लैट्स बैंक की तहवील में दिए जाएं। और डोशे बैंक वक़ार अहमद खान की कुर्कशुदा जायदाद को फ़रोख्त करने का मंसूबा बना रहा है। ये घर लंदन के मसरूफ तरीन इलाके से मुल्हिक है। 1.5 एकड़ अराजी पर कायम इस महल पर लंदन के उमरा और ताजरों की नजरें हैं। ताहम बैंक की ख्वाहिश है कि अगर हुकूमत बरतानिया की तरफ से इजाज़त मिल जाए तो इस जगह पर मकानात या फ्लैट्स बनाकर फ़रोख्त करने से इसे 17 अरब रुपए का मुनाफा हो सकता है। वक़ार अहमद खान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। अभी पिछली हुकूमत में निजकारी के विफाकी वजीर थे। उनके वालिद गुलजार अहमद खान हैं, जो बेनज़ीर भुट्टो के लाहौर में हमेशा मेजबान हुआ करते थे। गुलजार हाउस में पीपल्स पार्टी के बड़े बड़े फैसले हुआ करते थे। बेनज़ीर भुट्टो की मेजबानी के सदक़े में साबका पटवारी सेनेटर बने और बाद में वॉक गैस के मालिक। वॉक गैस बाद अज़ां एक स्कैंडल बना जो अदालतों में चैलेंज भी हुआ। बेनज़ीर भुट्टो की नजर इनायत का ही ये करम है कि इनके जाने के बाद भी सेनेटर गुलजार के खानदान से ताल्लुक रखने वाले 3 अफराद सेनेट के रुकन रहे।
अभी आपने जो रिपोर्ट मुलाहिजा की जिसमें सेनेटर वकार खान की लंदन में पाए जाने वाली जायदादों का जिक्र है, ये रिपोर्ट दरअसल पाकिस्तान की बदनसीबियों का नौहा है। सेनेटर वकार अहमद खान जिनके वालिद पेशे के एतबार से पटवारी थे, इसके बावजूद कि वो मुल्क के विफाकी वजीर भी रहे, मेरे नजदीक उन्हें हर 3 में से दूसरा पाकिस्तानी नहीं जानता होगा। ऐसे गैर मारूफ आदमी की बैरून मुल्क दौलत का ये हाल है तो फिर वो जिनकी जायदादों का हिसाब पाकिस्तान में नहीं, जो पाकिस्तान के स्याह सफेद के मालिक हैं, जिनकी किस्मत में हम पर हुकूमत करना लिख दिया गया है, जिनके एक कदम पाकिस्तान में, दूसरा लंदन में, तीसरा स्विट्जरलैंड और चौथा अमेरिका में होता है, बैरून मुल्क उनकी जागीरें क्या होंगी अंदाजा लगाना बिल्कुल मुश्किल नहीं। ये देखिए, ये अली डार हैं जिनको हम आप स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। इस शख्स के बेटे जिनके एक इशारे पर पाकिस्तानी रुपया गश खाकर गिर पड़ता है और डॉलर छलांगे लगाता नजरों की सारी हदें पार कर जाता है। अली डार वल्द इसहाक डार नवाज शरीफ यानी वजीर आजम पाकिस्तान के छोटे दामाद हैं और दुबई में दुनिया की कीमती तरीन कारों का कारोबार करते हैं। दुबई में HDS नामी उनकी कंपनी के कीमती कारों के अलावा टावर्स हैं। और मजाक खेज मजाक हम रोज सुनते हैं कि यही नवाज शरीफ साहब और इसहाक डार हर दूसरे दिन गैर मुल्की सरमायाकारी का भाषण गैर मुल्कियों को दे रहे होते हैं और उनकी औलादें पाकिस्तान से बाहर कारोबार कर रही हैं। शायद अल्लाह का अजाब इसी को कहते हैं कि हम अपने हाथों से ऐसे अफराद को अपने हाकिम चुने जिनके कौल फेल में बदतरीन तजाद होता है। लाहौर के जाती उमरा और बहरिया टाउन में पाए जाने वाले बिलावल हाउस जैसे महल्लात की दहलीजों के आगे हमारे कैमरों को जाने की इजाजत नहीं। स्विस बैंकों में आपकी लूटी दौलत कितनी है इसकी इत्तला किसी को नहीं हो सकती, बल्कि इसकी रसाई तक किसी की इजाजत ही नहीं, क्योंकि ये निजाम जर है और जरदार ही शरीफ हैं और शरीफ ही चौधरी जिनका इत्तेहाद आम आदमी के खिलाफ है। ये एक दूसरे को तहफ्फुज ना देंगे तो निजाम जर बिखर जाएगा। जो जरदारों और साहिबान सरवत की माशी मौत है, ये तो एक कारोबारी जंग थी जिसकी वजह से सेनेटर वकार अहमद खान की दौलत का सुराग लग गया, वरना लूटी हुई दौलतें किन गारों में रखी जाती हैं इसे मालूम। इसी पर बात होगी। हमारे साथ हैं सीनियर कॉलम नवीस तज्जियाकार जनाब अयाज अमीर। अयाज अमीर साहब, तो फिर साबित हो गया ये सिर्फ हवाई बातें नहीं है, अफवाहें नहीं है कि हमारे सियासतदान बड़े अमीर हैं, इन सब की दौलत बाहर मौजूद है। कम अज कम जो हमारे सरकर्दा रहनुमा हैं, तकरीबन सारों का कारोबार है या प्रॉपर्टीज है और ये पब्लिक नॉलेज है, ये कोई क्या साराई नहीं है। आप जो नवाज शरीफ साहब ले लें, इनकी प्रॉपर्टीज सऊदी अरेबिया में भी हैं, इनके बिजनेस इनके लंदन में भी हैं, दुबई में भी हैं, इसहाक डार साहब के पास का भी यही हाल है, जरदारी साहब का ये है। तो बिल्कुल बात तो ठीक है। और फिर हम कहते हैं दूसरों को, गैरों को कहते हैं कि आप आके पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें। और अभी हालिया दौरा अमेरिका में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि ये पाकिस्तान से बेहतर कोई जगह हो ही नहीं सकती इन्वेस्टमेंट के लिए। भाई बेहतर है तो अपनी आप दौलत लें। तो बात तो आप ये बात बिल्कुल ठीक है कि हम किस मुंह से औरों को हम कहेंगे कि आप पाकिस्तान में अपनी दौलत लाएं और इन्वेस्ट करें जब हमारा अपना हाल ये बताइए जी, ये जो पैसा है ये जायज तरीकों से कमाया गया है या सब कुछ करप्शन है? देखिए, ये तो हम मफरूजा ही लगा सकते हैं जब तक हमारे पास कोई ठोस शवाहिद मौजूद ना हो। लेकिन इतनी तो बात है कि इनकी दौलत जो है, जो शुरू जो है पाकिस्तान से हुई, तो ये ट्रांसफर कैसे हो गई। इसहाक डार साहब का आप नाम ले रहे हैं, FIA के पास, नैब के पास इनका कन्फेशनल स्टेटमेंट है। आप किसके बारे में है वो आप खुद ही उसका अंदाजा लगा लीजिए कि मनी ऐसे ट्रांसफर हुई थी, ऐसे फेक बैंक अकाउंट्स बने। तो ये सब कुछ जो है ये पाकिस्तान में हो रहा है। जरदारी साहब के पैसे जो हैं वो जो बाहर हैं वो कहाँ से आ गए, इन्होंने कौन से बिजनेस कूज किए हैं, कौन सी इन्होंने इतनी लाजवाब बिजनेस की है कि इतने बिलियनर्स बन गए हैं। और हमें पता है कि डील्स में पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट बाकी जो हैं वो करते रहे हैं। ऐसे स्विस बैंक अकाउंट्स भी थे। मौजूदा जो हुक्मरान हैं इनका बिजनेस जो है ख़त्म ही नहीं होता बाहर। तो ये बिल्कुल अलमिया है हमारे मुल्क का। जो इसका मतलब तो फिर ये हुआ कि पाकिस्तान में बस आम आदमी सोचे कि पैसा कमाया जाए। अगर पैसा है तो वो सियासत में भी आ सकता है, सेनेटर बन सकता है, बड़े बड़े लोगों से ताल्लुकात हो सकते हैं उसके।
पाकिस्तान के जो लोग हैं वही जब देखते हैं ये चीज तो एक सिनिसिज्म पैदा होती है, एक फ्रस्ट्रेशन पैदा होती है कि देखें हमारे अगर हुक्मरान जिनको रोल मॉडल्स बनना चाहिए उनकी ये हालत है तो ये कौम को क्या नसीहत और तलकीन कर सकते हैं कि आप ये करें, आप ये करें, आप ये करें। एक तो ये है कि बाहर पैसा है, तो यहाँ से अपने मुल्क से बैंक लोन्स लिए गए हैं जो 20-20 साल पुराने हैं और उनमें से एक बेला नहीं वापस किया गया, और मुख्तलिफ हीले बहाने और फॉर्मूले बना के कि हमने तो ऐसे कर दिया, हमारा मामलात जो हैं बैंक से ऐसे तय हो गए हैं। पिछले दौर में मुशर्रफ साहब के दौर में भी बड़े बड़े हमारे रहनुमा जो हैं जो काफ लीग के थे, उन्होंने पहला काम जब किया जब उनकी सौदाबाजी मुशर्रफ से चल रही थी तो अपने जो पुराने वाजिबुल अदा बैंक लोन्स थे उनको राइट ऑफ कराया जी। गरीब आदमी को तो 20,000 का लोन हो या हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन का हो तो वो नहीं छोड़ते, और मार्कअप कर करके बिल्कुल एक ढेला नहीं वो छोड़ते। लेकिन आप जो बैंक जो राइट ऑफ लोन्स यहाँ पे हुए हैं वो पता नहीं कितने अरबों खरबों में जाते हैं। तो हमारे जो ऊपर के तबकात हैं, जिस किस्म की लाइफस्टाइल हम देखने को हमें मिलती है कि पाकिस्तान में और बाहर वो करते हैं, वो या तो हो ना कि ऑनेस्ट एंटरप्रेन्योरशिप, ऑनेस्ट बिजनेस, ऑनेस्ट इंडस्ट्रियल एंटरप्राइज दिखा के की हो तो फिर तो कोई इतराज कर नहीं सकता। हेनरी फोर्ड के पास अगर दौलत हो तो कौन इतराज कर सकता है? ये जो है माइक्रोसॉफ्ट के जो है बिल गेट्स, उनके पास दौलत हो तो कौन इतराज कर सकता है? ये जो गूगल वाले हैं और वो फेसबुक के ज़करबर्ग वगैरह जो थे, उनकी अपने दिमाग से वो जो है उसकी वो दिमाग के काम से उन्होंने इतने पैसे कमाए। पर यहाँ तो बिल्कुल ये जो है वो फराटे मार के और सरकारी बैंकों को इस्तेमाल करके और फिर पैसा ना दे के और शॉर्टकट्स लेके और सियासत यहाँ पे जब ताकत और इक़्तिदार मिलती है तो वो हम उसको बिजनेस और पैसे में हम कन्वर्ट कर लेते। तो पाकिस्तान का ये हाल है। हर एक कोई कहता है कि हम आके हम मसीहा हैं जो ठीक करेंगे, लेकिन अब आप देख लें मुल्क में आप नजर दोहराएं, लोगों का एतबार जो है पॉलिटिकल प्रोसेस से, सियासी रहनुमाओं से, पॉलिटिकल पार्टी से वो उठ गया। ये फरमाइए कि ये कल्चर कब तक रहेगा कि दौलत यहाँ से कमाओ जैसे भी हो, बाहर के मुल्कों में ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारो, अरब रुपया जो है वहां पर उसके महल्लात बना लो। ये सिर्फ सियासतदानों में है और भी तबकों में? देखिए, जब तक वो जो आपने पहले कहा कि सिर्फ सियासतदान नहीं, जो हमारी गवर्निंग क्लास है, गवर्निंग एलीट है, उसमें फौज आती है, ब्यूरोक्रेसी आता है, बिजनेसमैन आते हैं, हमारी जो बड़े बड़े पैसे वाले हैं वो पता नहीं क्या क्या चीजें करते हैं। तभी तो हमारी हमसे कुछ सही ढंग की चीज कोई बनती नहीं है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हमारा नहीं है। तो अब आप पूछ रहे हैं कब तक ये रहेगा? जब तक लीडरशिप क्लास जो है उसका स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा और यही लोग आते रहेंगे तो इन्होंने तो वही करना है जो चीज वो जानते हैं। इनसे आप अब कोई नई चीज की, कोई इनकलाब की तवक्को नहीं लगा सकते। जिनका माजी, जिनका पॉलिटिकल करियर पिछले 20, 25, 30 साल से सामने है, तो आप क्या उनसे उम्मीद लगा सकते हैं कि वो आके अब नए करतब दिखाएंगे? ऐसा नामुमकिन है। बहुत शुक्रिया याज अमीर साहब। पाकिस्तानी सियासतदानों और नाम नहाद अशराफिया से ताल्लुक रखने दीगर अफराद की दौलत बाहर के मुल्कों में, और उसके बावजूद बाहर जाकर गैर मुल्कों से ये कहा जाता है कि पाकिस्तान में आकर सरमायाकारी करें, जबकि इनका तमाम पैसा बाहर के मुल्कों में है। कितना बड़ा तजाद है ये। न्यूज़ आवर में मिलेंगे ब्रेक के बाद। अमेरिकी सेनेटर कहते हैं पाकिस्तान जब चाहेगा ड्रोन हमले बंद हो जाएंगे। तहरीक इंसाफ नेटो कंटेनर्स का रास्ता रोकेगी या हुकूमत का? अहम सवाल है। अमेरिकी कांग्रेस के रुकन एलन ग्रेसन ने कहा है कि ड्रोन हमले रोकना पाकिस्तान के हाथ में है। अगर वो ड्रोन को सहूलत फराहम ना करे तो कल ये हमले बंद हो सकते हैं। बीबीसी को इंटरव्यू में एलन ग्रेसन ने कहा कि पाकिस्तान की मंजूरी के बगैर इस तरह के हमले हो ही नहीं सकते। एलन ग्रेसन के इस इंटरव्यू ने इस बात पर मुहर तस्दीक सब कर दी है कि ड्रोन हमलों में पाकिस्तान की मर्जी शामिल है।
میزائل حملوں کے بارے میں وزارت دفاع کی رپورٹ سے بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ ڈرون حملے اتنے بھی نقصان دہ نہیں جتنا شور مچایا جا رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ڈرون حملوں میں گزشتہ 2 سالوں میں ایک بھی شہری جاں بحق نہیں ہوا۔ 5 سال میں ہونے والے حملوں میں 3% شہری نشانہ بنے۔ 2002 سے 2013 تک، بلکہ 2009 سے 2013 تک 317 حملے ہوئے نہیں پچھلے 5 سال میں، جن میں 2160 شدت پسند مارے گئے۔ معاملہ جو بھی ہو، مگر تحریک انصاف ڈرون حملوں کو مزید برداشت کرنے کے موڈ میں ہرگز نہیں۔ عمران خان نے 2 ٹوک الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ مذاکرات کے لیے ڈرون حملے بند کروانے کے علاوہ طالبان کی کوئی اور شرط نہیں۔ عمران خان نے دھمکی دی ہے کہ اگر طالبان سے مذاکرات کے دوران ڈرون حملے ہوئے تو نیٹو سپلائی روک دی جائے گی۔ نیٹو سپلائی کا بڑا حصہ خیبر پختونخوا سے گزر کر افغانستان جاتا ہے، جہاں تحریک انصاف کی حکومت ہے۔ ڈرون گرانا تو خیبر پختونخوا حکومت کے بس میں نہیں، مگر نیٹو سپلائی روک کر وہ کھلبلی ضرور مچا سکتی ہے۔ اگر اس نے ایسا کر دیا تو پھر کیا ہوگا؟ سوال یہ بھی ہے کہ ایسا کر کے تحریک انصاف اسلام آباد حکومت کی مشکلات بڑھا نہیں دے گی، جس کی مذمت اور جس کی جو خاموشی ہے دراصل ان حملوں کی اجازت کے سوا کچھ نہیں۔ اسی پر بات ہوگی ہمارے ساتھ خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات شاہ فرمان۔ شاہ فرمان صاحب، کیا واقعی پچھلی حکومت پر تو الزام لگتا تھا کہ اس کی مرضی سے ہو رہے ہیں، لیکن کیا یہ حکومت بھی اپنی مرضی سے حملے کروا رہی ہے؟ دیکھیں اسامہ صاحب، یہ تو مجھے کنفرم نہیں ہے کہ اس میں حکومت کی مرضی شامل ہے یا نہیں ہے، لیکن ہماری جو ایک اصولی موقف ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو کہ پارلیمنٹ نے قومی اسمبلی کے کئی ریزولوشن اس کے اندر موجود ہے، اے پی سی کا اعلامیہ موجود ہے کہ ڈرون حملے بند ہونے چاہیے، یو این کا موقف اس کے اوپر کلیئر ہے، ہم بالکل پروونشل اسمبلی کے سامنے، خیبر پختونخوا اسمبلی کے سامنے یہ بات رکھیں گے، اگر ڈرون حملے بند نہ ہوئے تو ہم اسمبلی سے اپروول لے کر نیٹو سپلائی بند کریں گے۔ یہ پالیسی بہت کلیئر ہے، لیکن امریکی کانگریس کے رکن ایلن گریسن، انہوں نے تو بی بی سی کو انٹرویو دیتے واضح کہہ دیا ہے کہ پاکستان اگر آج چاہے تو کل یہ حملے بند ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں، یہ تو انہوں نے کہا ہے اگر ایسا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وفاقی حکومت حقیقت نہیں بتا رہی۔ اگر ایسا ہے، میں پھر سے کہتا ہوں اگر ایسا ہے، لیکن یہ عجیب سی بات ہے کہ اگر پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں اور وہ پریزیڈنٹ اوباما کے ساتھ بیٹھ کے ان سے کہتے ہیں کہ یہ ڈرون حملے نہ ہوں اور یہ ان کے اپنے اختیار میں ہے، تو یہ بات میرے سمجھ سے بالاتر ہے۔ میرے لیے تو یہ ایک عجیب سی بات ہے۔ بہرحال ڈرون حملے جو ہمیں اگر مذاکرات کی راہ میں سب سے پہلے، اور اگر مذاکرات کے ساتھ آپ اس کو نتی نہ بھی کریں، دیکھو قومی غیرت کا معاملہ ہے، کوئی باہر سے آ کے، اور اسامہ آپ کو پتہ ہے ہمیشہ سے اینکر پرسن کے ساتھ میری اس بات پہ لڑائی ہو جاتی ہے کہ دیکھو ہمیں بہت سارا پتہ ہوتا ہے، لیکن جو بات ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بتائی، ہیومن رائٹ واچ کا جو سٹینڈ ہے، جو یو این کا جو سٹینڈ ہے، نہ ہماری حکومتوں کی، بلکہ میں پھر سے کہتا ہوں یہ جو آپ ذمہ دار پوزیشن کے اوپر بیٹھے ہو کہ لوگوں کی اوپینین آپ مول دیتے ہو، یہ بڑا ضروری ہے کہ وہ بات ہم کرنے میں ناکام رہیں۔ یعنی ہم یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ اس میں معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں، اس میں خواتین شہید ہو رہے ہیں، اور ہم نے دفاع کی رپورٹ سن لیجئے، پچھلے 2 سال میں ایک بھی عام شہری جو ہے وہ جاں بحق نہیں ہوا، اور پچھلے 5 سال میں صرف 67 شہری اس میں جاں بحق ہوئے ڈرون حملوں میں، جبکہ 2160 شدت پسند مارے گئے ہیں پچھلے 5 سالوں میں۔ اسامہ، آپ تحریک انصاف کے پچھلے 10 سالہ سٹینڈ دیکھیں، اور ہم جو پچھلے 5 سال سے خاص کر لگے ہوئے ہیں کہ اس میں معصوم بچے، اس کے اندر بے گناہ خواتین، اس کے اندر بے گناہ لوگ شہید ہو رہے ہیں، تو ہم بار بار یہ کہتے آ رہے ہیں۔ ہمارے کئی نام رکھے گئے ہیں کہ جی عمران خان طالبان خان ہے، ہمیں کبھی کوئی کہتا ہے کہ یہ ڈرتے ہیں۔ دیکھو، یہ حقائق چھپانا یہ غداری ہے، یہ قوم کے ساتھ زیادتی ہے۔ جب آپ حقیقت کو چھپاؤ، ہم تو بار بار، ہمیں تو پتہ تھا یہاں پر جو خیبر پختونخوا کے اندر جو ہم نے ایک بات لوگوں کے سامنے رکھی کہ ہم اگر اقتدار میں آتے ہیں تو ہم مذاکرات کریں گے، اور انہوں نے اتنا بڑا مینڈیٹ دیا ہمیں کہ یس آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ تو میں نے آپ سے پہلے بھی میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ لوگوں کے مینڈیٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو ڈائریکٹ افیکٹیز ہیں وہ مسئلے کو سمجھتے بھی ہیں اور ان کو فیس بھی کر رہے ہیں، بھگت بھی رہے ہیں۔ شاہ فرمان صاحب، یہ مجھے بتائیں، یہ جو وزارت دفاع کی رپورٹ ہے، آپ اسے مانتے ہیں
کہ پچھلے 2 سال میں کوئی بھی عام شہری جاں بحق نہیں ہوا. 2013 میں سب سے کم حملے ہوئے ہیں, ڈرون حملے صرف 14 ہوئے ہیں, جبکہ 2010 میں 115 سب سے زیادہ ہوئے تھے. یعنی کمی آ رہی ہے ان حملوں میں. یہ بالکل اس رپورٹ کے ساتھ میں بالکل متفق نہیں ہوں. اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ نے اس کے اوپر وہ ویڈیو فلم بھی بنی ہے. خود جو ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے وہ ان باتوں کی وہ ڈینائی کرتے ہیں. حقیقت کچھ اور ہے. لیکن دیکھو ایک بات میں آپ کو بتاؤں, اسامہ صاحب, میں پچھلے 35 سالہ تاریخ کے کنٹیکس میں ہمیشہ اس ایشو کو ڈسکس کرتا ہوں. ہمیں کس بات کی سزا مل رہی ہے؟ 80s کے اندر حامد کرزائی لوگ پرو رشین تھے, USSR پرو کمیونسٹ گورنمنٹ کے ساتھ تھے. یہاں پر جو افغانستان کے اندر جنگ لڑی گئی, ہم امریکہ کے الائز تھے. وہ پالیسی بھی صحیح تھی, وہ بالکل اس وقت کی صحیح پالیسی تھی کیونکہ وہ رشین ایکسپینشن والی بات تھی. اب وہ لوگ جو USSR کے ساتھ تھے, بدقسمتی سے ہمیں جو سزا دی جا رہی ہے وہ امریکہ کی دوستی کی سزا دی جا رہی ہے. یہ جو خبر آئی ہے USA کہ وہ بدلہ لے رہے ہیں پاکستان آرمی سے, کس چیز کا بدلہ لے رہے ہیں؟ اسی لیے کہ 80s میں ہم نے سپورٹ کی ہے اور ہم امریکہ کے ساتھ تھے, ہم ایک جگہ پر کھڑے تھے. اس وقت اگر آپ دیکھیں یہ بات بالکل ریلیونٹ ہے, اس وقت 80s کے اندر پشاور اور خیبر پختونخوا کے اندر سینکڑوں دھماکے ہوئے. میں نے بات بار بار پوچھی کہ آپ عوامی نیشنل پارٹی سے پوچھیں کہ کبھی ایک دھماکے کی انہوں نے مذمت کی ہو. یہ حامد کرزائی لوگ روس کے ساتھ USSR کے ساتھ کھڑے تھے, اور اس بات کی سزا بدقسمتی سے آج ہمیں سزا مل رہی ہے کہ ہم نے امریکہ کے ساتھ مل کے ان کی حمایت کی تھی. اب امریکن ان کے ساتھ, کرزائی کے ساتھ کھڑے ہمارے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں, پاکستان کے خلاف کھڑے ہیں. یہ جو چیزیں ہیں یہ سمجھنے کی بات ہے. یعنی آپ بھی مانتے ہیں کہ حامد کرزائی پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ شاہ فرمان. اتحاد خیبر پختونخوا ہمارے ساتھ ہے. ان کا کہنا ہے کہ وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ موجودہ حکومت کی مرضی سے بھی ڈرون حملے ہو رہے ہیں یا نہیں. بہرحال پاکستان کے لیے نقصان دہ ہیں. جاتے جاتے ایک اور خبر جو کہ یہ ہے کہ سابق صدر زرداری کے خلاف مقدمات دوبارہ کھولے جائیں گے. وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف زیر التوا کیس دوبارہ کھلنے کی بھی اطلاعات ہیں. چیئرمین نیب چودھری قمر زمان کے حوالے سے خبریں ہیں کہ مقدمات میں نرمی نہیں برتی جائے گی. متعلقہ افسران کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ مقدمات دیانتداری سے لڑیں. اسلام آباد کی احتساب عدالت نے کرپشن ریفرنسز میں سابق صدر زرداری کو نوٹس بھی جاری کر دیے ہیں. نیب کی حرکت میں یہ برکت تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی بدولت پڑی ہے, جنہوں نے کل چیئرمین نیب کی تقرری کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. عمران خان کہتے ہیں چیئرمین نیب کی تقرری مکمکا ہے, تمام قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے. حاضر سروس بیوروکریٹ کو کس طرح چیئرمین نیب بنایا جا سکتا ہے؟ عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے اس کا انتظار ہے. مگر تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ اول تو چیئرمین نیب آصف زرداری, شریف خاندان اور دوسرے سیاستدانوں کے زیر التوا کیسز کھولیں گے نہیں. اگر کھل بھی گئے تو پیروی اس طریقے سے ہوگی کہ تمام افراد باعزت بری ہو جائیں اور ان مقدمات سے ان کی جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے. نیب کے اہم زیر التوا کیسز میں شیر برادران کے خلاف 32 ملین کی منی لانڈرنگ کا کیس ہے جو رحمان ملک نے بھجوایا تھا. 4 ارب 90 کروڑ کی نادہندگی کا کیس اس کے علاوہ ہے. آصف زرداری کے خلاف کیسز میں ARY گولڈ, SGS کوٹیکنا سکینڈل, پولو گراؤنڈ, اسٹریکٹر سکینڈل اور ناجائز اثاثوں کے کیس شامل ہیں. اوگرا کرپشن کیس میں یوسف رضا گیلانی کو بھی نوٹس جاری کیے جا چکے ہیں, جبکہ راجہ پرویز اشرف کے خلاف رینٹل پاور کیس بھی زیر التوا ہے. دیکھنا یہ ہے ان کیسز کا اب ہوتا کیا ہے. نظر رکھیں گے اور آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. دعا میں یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ آپ کو نفرتوں اور اولاد کے غم سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.